हयातुस्सहाबा जिल्द अव्वल। मजमून हजरत अम्र बिन आस रदियल्लाहु अन्हु के इस्लाम लाने का किस्सा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अम्र बिन आस रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब हम ग़ज़वाए खंदक से वापस आए तो मैंने कुरैश के उन लोगों को जमा किया जो मेरी राय से इत्तेफाक किया करते थे और मेरी बात सुना करते थे। मैंने उनसे ये कहा कि अल्लाह की कसम, तुम लोग जानते हो कि मैं देख रहा हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन तमाम दिनों पर बुरी तरह गालिब आता जा रहा है। मुझे एक बात समझ में आई है, तुम लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है? उन्होंने कहा, वो क्या बात है? मैंने कहा, मेरा ख्याल ये है कि हम नजाशी के पास चले जाए और वही रहा करे। फिर अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी कौम पर गालिब आ गए तो उस वक्त हम नजाशी के पास होंगे, क्योंकि नजाशी के मातहत होकर रहना हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मातहत होकर रहने से ज्यादा पसंद है। और अगर हमारी कौम गालिब आ गई तो हम जाने पहचाने लोग हैं, वो हमारे साथ भलाई का ही मामला करेंगे। सब ने कहा, ये तो बहुत अच्छी राय है। मैंने कहा, उसको देने के लिए कुछ हदिये जमा कर लो। नजाशी को हमारे यहाँ के चमड़े का हदिया सबसे ज्यादा पसंद था। चुनांचे हम लोगों ने यहाँ का तैयार किया हुआ चमड़ा बड़ी तादाद में जमा किया। फिर हम मक्का से चले और उसके पास पहुंच गए। अल्लाह की कसम, हम वहाँ ही थे कि इतने में अम्र बिन उमैया ज़मरी रदियल्लाहु अन्हु वहाँ आए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको नजाशी के पास हजरत जाफर और उनके साथियों के बारे में भेजा था। हजरत अम्र बिन आस फरमाते हैं कि हजरत अम्र बिन उमैया नजाशी के पास मिलने गए और फिर वहां से बाहर आए तो मैंने अपने साथियों से कहा, ये अम्र बिन उमैया है। अगर मैं नजाशी के पास जाकर उनसे उनको मांग लूं और वो मुझे ये दे दे और मैं उनकी गर्दन उड़ा दूं तो कुरैश ये समझेंगे कि मैंने मोहम्मद के कासिद को कत्ल करके उनका बदला ले लिया है। चुनांचे मैंने नजाशी के दरबार में जाकर नजाशी को सजदा किया जैसे मैं पहले किया करता था। उसने कहा, इस्तकबाल है मेरे दोस्त के लिए, अपने इलाके में मेरे लिए कुछ हदिया लाए हो? मैंने कहा, हाँ ए बादशाह, मैं आपके लिए हदिये में बहुत से चमड़े लाया हूँ। चुनांचे मैंने वो चमड़े उसके सामने पेश किए। वो उसे बहुत पसंद आए क्योंकि वो उसकी मर्जी के मुताबिक थे। फिर मैंने उससे कहा, ए बादशाह, मैंने एक आदमी आपके पास से निकलता हुआ देखा है, वो हमारे दुश्मन का कासिद है। आप उसे मेरे हवाले कर दे ताकि मैं उसे कत्ल कर दूं, क्योंकि उसने हमारे सरदारों और इज्जतदार लोगों को कत्ल किया है। ये सुनते ही नजाशी को एकदम गुस्सा आ गया। उसने गुस्से के मारे अपना हाथ अपनी नाक पर इस जोर से मारा कि मैं समझा उसकी नाक टूट गई है, और डर के मारे मेरा ये हाल था कि अगर जमीन फट जाती तो मैं उसमें घुस जाता। फिर मैंने कहा, ए बादशाह, अल्लाह की कसम, अगर मुझे अंदाजा होता कि ये बात आपको नागवार गुजरेंगी तो मैं आपसे उसे बिल्कुल न मांगता। नजाशी ने कहा, तुम मुझसे उस आदमी के कासिद की मांग करके कत्ल करना चाहते हो जिसके पास वही नामूस अकबर जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करते थे। मैंने कहा, ए बादशाह, क्या वो ऐसे ही है? उसने कहा, तेरा नास हो। ए अम्र, मेरी बात मान ले और उनकी पैरवी कर ले। वो हक पर है और वो अपने मुखालिफों पर ऐसे गालिब आएंगे जैसे हजरत मूसा बिन इमरान फिरौन और उसकी फौज पर गालिब आए थे। मैंने कहा, क्या तुम मुझे उनकी तरफ से इस्लाम पर बैत करोगे? उसने कहा, हाँ। फिर उसने हाथ बढ़ा दिया और मैं उनके हाथ इस्लाम पर बैत हो गया। फिर मैं अपने साथियों के पास बाहर आया तो मेरी राय बदल चुकी थी। अपने साथियों से अपना इस्लाम छिपाए रखा। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम लाने के इरादे से मैं वहां से चल पड़ा। रास्ते में मुझे हजरत खालिद बिन वलीद मिले। वो मक्का से आ रहे थे। ये वाक़िया मक्का की जीत से कुछ पहले का है। मैंने कहा, ए अबू सुलेमान, कहाँ जा रहे हो? उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, बात साफ हो गई है और ये आदमी यकीनन नबी है। अल्लाह की कसम, मैं इनके पास मुसलमान होने जा रहा हूँ। कब तक हम इधर उधर भागते रहेंगे? मैंने कहा, अल्लाह की कसम, मैं भी मुसलमान होने जा रहा हूँ। चुनांचे हम दोनों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मदीना पहुँचे।
حضرت خالد بن ولید آگے بڑھ کر مسلمان ہوئے اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی۔ پھر میں نے قریب ہو کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ سے ایک شرط پر بیعت کرتا ہوں کہ میرے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائے، آگے کے گناہ کے بارے میں مجھے خیال نہیں آیا۔ آپ نے فرمایا، اے عمرو بیعت ہو جاؤ، کیونکہ اسلام اپنے سے پہلے کے تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور ہجرت بھی اپنے سے پہلے کے تمام گناہوں کو مٹا دیتی ہے۔ فرماتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت ہو گیا، پھر واپس آ گیا۔ اس روایت کو بہقی نے واقدی کے حوالے سے زیادہ تفصیلی اور زیادہ بہتر طریقے سے ذکر کیا ہے، اور اس میں یہ مضمون بھی ہے۔ پھر میں حبشہ سے چل دیا، یہاں تک کہ جب میں ہدا نامی جگہ پر پہنچا تو میں نے دیکھا کہ دو آدمی ذرا کچھ آگے جا کر پڑاؤ ڈال رہے ہیں، ایک خیمے کے اندر ہے اور دوسرا دونوں سواریوں کو تھامے ہوئے ہے۔ غور سے دیکھنے پر پتہ چلا کہ یہ تو خالد بن ولید ہے۔ میں نے کہا، کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری کا ارادہ ہے، کیونکہ سارے لوگ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں، کوئی ڈھنگ کا آدمی باقی نہیں رہا۔ اگر ہم یوں ہی ٹھہرے رہے تو ہماری گردن کو ایسے پکڑ لیا جائیں گا جیسے کہ بھٹ میں بجو کی گردن پکڑ لی جاتی ہے۔ میں نے کہا، اللہ کی قسم، میرا بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری کا ارادہ ہے اور میں بھی مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ نے خیمے سے باہر آ کر میرا استقبال کیا، پھر ہم سب وہی ٹھہر گئے، پھر ہم ایک ساتھ ہی مدینہ آئے۔ مجھے اس آدمی کی بات نہیں بھولتی ہے جو ہمیں بیر ابو عتبہ کے پاس ملا۔ وہ یا رباح یا رباح یا رباح کہہ کر اپنے غلام کو پکار رہا تھا۔ رباح اس کے غلام کا نام تھا، لیکن اس کے معنی ہے نفع۔ ہم نے ان کے ان لفظوں سے نیک فال لی اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی۔ پھر اس نے ہمیں دیکھ کر کہا، ان دونوں سرداروں کے بعد مکہ نے اپنی قیادت ہمیں دے دی ہے۔ وہ یہ کہہ کر میری اور حضرت خالد بن ولید کی طرف اشارہ کر کر کہہ رہا تھا، اور وہ آدمی دوڑتا ہوا مسجد گیا۔ مجھے خیال ہوا کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے آنے کی خوشخبری سنانے گیا ہے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ ہم نے اپنے اونٹ حرہ نامی جگہ پر بٹھائے اور اپنے صاف ستھرے کپڑے پہنے۔ پھر عصر کی نماز ہو گئی، ہم چل کر آپ کی خدمت میں جا پہنچے۔ آپ کا مبارک چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا اور آپ کے چاروں اور مسلمان بیٹھے ہوئے تھے جو ہمارے مسلمان ہونے سے بہت خوش ہو رہے تھے۔ چنانچہ حضرت خالد بن ولید آگے بڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت ہوئے، پھر حضرت عثمان بن طلحہ آگے بڑھ کر بیعت ہوئے، پھر میں آگے بڑھا۔ اللہ کی قسم، جب میں آپ کے سامنے بیٹھ گیا تو میں شرم کی وجہ سے اپنی نگاہ نہ اٹھا سکا، اور میں نے آپ سے اس شرط پر بیعت کی کہ میرے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائے اور بعد میں ہونے والے گناہوں کا مجھے خیال نہ آیا۔ آپ نے فرمایا، اسلام اپنے سے پہلے والے تمام گناہ مٹا دیتا ہے اور ہجرت بھی اپنے سے پہلے والے تمام گناہ مٹا دیتی ہے۔ اللہ کی قسم، جب سے ہم دونوں، میں اور خالد بن ولید مسلمان ہوئے، اس وقت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی پریشان کرنے والے معاملے میں اپنے کسی صحابی کو ہمارے برابر کا نہیں سمجھا۔ معزز سامعین و ناظرین، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر آپ کے علم اور آپ کے ایمان میں ذرہ برابر بھی اضافہ ہوا ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لے، اور صدقہ جاریہ اور اجر و ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو کسی ایک انسان کے ساتھ ضرور شیئر کرے، اور آنے والی ویڈیو کا انتظار ضرور کرے، کیونکہ آنے والی ویڈیو میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کا مکمل واقعہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔